बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आज हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। हम आज डिस्कस करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक सुप्रीम कोर्ट में अपनी रिव्यू पिटीशन जो है वो दाखिल नहीं कर सकी। जैसा कि आपको मालूम है कि उनसे जो बल्ले का निशान है वो वापस ले लिया गया था। उनके जो इंटर पार्टी इलेक्शन थे सुप्रीम कोर्ट ने उनको ख़त्म कर दिया था। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सीनियर रिपोर्टर जो सुप्रीम कोर्ट की बीट में खासा तजर्बा रखता है, तकरीबन 2 दहाइयों से इसको कवर कर रहे हैं, टेरिस जे सिगमनी साहब और गुलाम नबी यूसुफजई साहब। तो गुलाम नबी यूसुफजई साहब, आपसे शुरू करते हैं। आप ये बताएं कि अभी तक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है जिसमें उनसे बल्ले का निशान वापस लिया गया, उसके खिलाफ रिव्यू पिटीशन नहीं लेकर आई। तो आप क्या समझते हैं इसमें अभी वो क्यों ऐसी को गुमगो की वो की कैफियत है, वो कशमकश में है? क्या उनको कोई एक्सपेक्ट नहीं कर पा रहे कि उनको कोई रिलीफ मिलेगा? तारिक साहब शुक्रिया। बात यह है कि ये जो केस था सिंबल के हवाले से, इंतखाबी निशान के हवाले से, इसमें कोई शक नहीं कि एक सियासी केस था। और आपको पता है कि सियासी मुकदमात में जो है ना वो क्या होता है। तो जो बहैसियत एक पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई का जो अप्रोच है वो सियासी है, उन्होंने भी इसको एज ए सियासी जो है ना वो केस लेना है। आपका जो सवाल है कि रिव्यू पिटीशन क्यों नहीं लेकर आए, 2 वजूहात हो सकती है। एक वजह यह है कि उन्होंने तो पहले जो है ना नो कॉन्फिडेंस कर दिया है सुप्रीम कोर्ट पर। परसों जो केस लगा था सुप्रीम कोर्ट में लेवल प्लेइंग फील्ड का, तो उन्होंने कहा हम वापस ले रहे हैं चूँकि हमसे तो फील्ड ही छीना गया है, तो अब हमें लेवल फील्ड कैसे जो है ना वो प्रोवाइड होगा। और वहाँ पर जो लतीफ़ कोसा थे उन्होंने उनका कहना ये था कि अगर सुप्रीम कोर्ट समझती है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड देना है तो फिर 187 का जो इख्तियार है वो इस्तेमाल करे और इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन दे, हमारा जो है ना उसी इख्तियार में बहाल करे और हमें जो है ना वो उसी तरह इलेक्शन लड़ने दे। अच्छा, जिस तरह बाकी पार्टी जो है ना वो। और 187 का जो जुरिस्डिक्शन था वो सुप्रीम कोर्ट ने 4-5 दिन इस केस से पहले इस्तेमाल किया है। ताहयात नाअहली वाली केस में यही ये बात बताएं, ये वो आपकी बात दुरुस्त है। हम इस पिटीशन पे अगर बात करें, अच्छा जैसे वो खान साहब ने इस पे कहा था जी कि इसमें तो 5 रुकनी बेंच बनना चाहिए था, ठीक है। अच्छा, अब इनके बैरिस्टर गौहर अली हैं जो जिनका कहना है जी कि हम इस पर ज़रूर रिव्यू पिटीशन में जाएंगे। जारी बात है सुप्रीम कोर्ट जो है ये एक अल्टीमेट जुरिस्डिक्शन है, मतलब इसके बाद वो कहीं नहीं जा सकते ना, जहाँ अपना केस दाखिल करेंगे या रिलीफ हासिल करेंगे। अच्छा, वो अपनी रिव्यू पिटीशन लेकर आते हैं, तो अभी जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसके तहत ये ज़रा नाज़रीन को बताएं कि अब यही बेंच जो है वो इसको सुनेगा या जो कमेटी है वो एक नया बेंच फॉर्म करेगी, जिस तरह उनका क्लेम है कि इसको 5 रुकनी बेंच को सुनना चाहिए। जो एक्ट है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का सुप्रीम कोर्ट, उसमें 2 चीज़ें हैं। उसमें एक ये कि जो आईनी दरखास्तें आर्टिकल 1843 की जो दरखास्तें आएगी तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट का जो कमेटी है वो बनेगी, चीफ जस्टिस प्लस 2 सीनियर जजेस, उन्होंने कमेटी बनानी है। उस कमेटी ने उस कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन का फैसला करना है और उसमें जो है ना बेंच जो है ना वो तश्कील कमेटी ने देना है। दूसरा जो उसका है कि फिर अपील है, जो 1853 की जो अपील होती है, यानी हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ जो अपील होती है, उसके लिए फिर जब एक दफ़ा कमेटी कंपोजिशन ऑफ बेंचेस कर ले हफ्ते के लिए कि ये बेंचेस अगले हफ्ते जो है ना मुकदमात सुनेंगे, तो फिर उसी हफ्ते में जो अपीलें आएगी
پھر وہ چیف جسٹس کا اختیار ہے، انہوں نے پھر وہ اپیلیں جو ہے نا کس بینچ کے سامنے بینچز کی مطلب بینچ یہی اب اس کو ہیئر کرے گا یا بینچ ڈفرنٹ ہو سکتا ہے؟ تو جو انٹرا کورٹ اپیل ہے، یعنی جو 1843 کی فیصلے کے خلاف جو انٹرا کورٹ اپیل آئے گی اس کو تو مختلف بینچ سنے گا، لیکن جو ریویو ہے، ریویو جو ہے نا ابھی تک جو ہے نا وہی کرائٹیریا ہے کہ جس بینچ نے وہ کیس سنا ہوتا ہے ریویو میں اسی بینچ نے اس نے سننا ہے. لہٰذا اگر پی ٹی آئی کی طرف سے ریویو پٹیشن آتی ہے تو یہی 3 رکنی بینچ جو ہے نا وہ جی اس پر سماعت جو ہے نا وہ کرے گا. اچھا ٹیرر صاحب، آپ سے شیئر کرتے ہیں، آپ یہ بتائیے ایک جو بڑا اس پہ وہ بات آ رہی ہے، جو ججمنٹ آئی ہے، الزام جو آ رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ اس میں آرٹیکل جو 17 ہے اس کو ڈسکس نہیں کیا گیا، جس میں یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ اپنی مرضی کے مطابق کوئی یونین فارم کرے، کوئی جماعت بنائے، کسی کو جوائن کرے، یا ایک جو ہے ان کا رائٹ آف فرنچائز ہے، ٹھیک ہے. اور دوسرا اس میں یہ کہا گیا جی کہ جو پارٹی کا کانسٹیٹیوشن تھا تحریک انصاف کا، اس کو ڈسکس کیا گیا بڑا باریک بینی سے چیزیں نکال کر، جیسے کہتے ہیں جی کہ ان سے پوچھا گیا جی آپ نومینیشن پیپر داخل کرائیں تو وہ ہمیں اس کی کاپی دے، فیسیں جمع ہوئی ہیں تو وہ کاپی دے، اور اگر آپ کا یہ کہاں پر اس کا آفس ہے تو اس کے کتنے کمرے ہیں، مطلب اس طرح سے. اچھا ابھی جیسے غلام نبی صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ ریویو اگر آتا ہے اور یہی بینچ اس کو سنے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے اس میں کوئی ریلیف کا کوئی نکل سکتا ہے، یا وہ ایک نیا پوائنٹ لے سکتے ہیں جی کہ آرٹیکل 17 جو ہے اس کو آپ نے ڈسکس نہیں کیا تو اس پر رہیں؟ دیکھیں آپ کو بھی یہ چیز بہت کلیئر ہے کانسٹیٹیوشن میں کہ جب ریویو آتی ہے نا تو ریویو کا جو ریجیکشن ہوتے ہیں نا اس میں اسکوپ بڑا لمیٹڈ قسم کا ہوتا ہے، اس کو آپ ایکسپینڈ نہیں کر سکتے، اور وہ جو پوائنٹس آپ نے نیچے عدالتوں میں نہیں لیے اس کو آپ اس سپریم کورٹ کے سامنے جو نہیں لے سکتے، کیونکہ اگر آپ نے اپنی اپیل کے اندر وہ پلیڈنگز نہیں کی جس کی آپ بات کر رہے ہیں آرٹیکل 17 کی، تو وہ یہ چیز نہیں لے سکتے. دوسری چیز یہ ہے کہ جو ججمنٹ کی بات ہے تو ججمنٹ کو تو جو اس ٹائم کے موجودہ چیئرمین ہیں پی ٹی آئی کے بیرسٹر گوہر علی، تو انہوں نے تو اس ججمنٹ کو انہوں نے مانا بھی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اگر کہ ہم اس کے خلاف جو ہے ریویو پٹیشن فائل کریں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ ججمنٹ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی. اور دوسری چیز یہ کہ جو ایک پی ٹی آئی کی طرف سے ایک بہت بڑا وہ چلا گیا ہے کہ بھئی اس ججمنٹ کو جو ہے نا وہ دیکھنا چاہیے تھا، باریک بینی سے دیکھا گیا کیوں پی ٹی آئی کے جو ہے نا کانسٹیٹیوشنس کو جو ہے نا وہ کہاں الیکشنز ہوئے ہیں، کیا نامینیشنز پیپرز ہوئے ہیں، یہ اس طریقے سے. وہ تو بیسیکلی فیکچوئل کیس تھا. یہ جو کیس تھا وہ اس میں کسی کانسٹیٹیوشن یا کسی لا کی انٹرپریٹیشنز کی ضرورت نہیں تھی. یہ کیس تھا فیکٹس کے پر، فیکچوئل. اور جہاں بھی اگر یہ کیسز اس طریقے سے جب آتے ہیں کہ جدھر آپ نے ڈیسائڈ کرنا ہوتا ہے کہ فیکچوئل میٹرز کو اور ایون کہ ٹیکنیکل ایشوز کو، تو آپ جو ہے وہ فیکٹس پہ جاتے ہیں، میرٹس کے اوپر جو ہے نا کیس کو ڈیسائڈ ہوتے ہیں. اب میرٹ کے اوپر جب آپ بات کرتے ہیں تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ جب بیرسٹر علی ظفر جو ہے وہ کورٹ کے سامنے جب وہ دلائل دے رہے تھے تو کورٹ انہوں نے کہا کہ جی ہاں یہ جو نا الیکشن کمیشن آف پاکستان جو نا یہ میلافیڈی ہے. تو اس پہ پھر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ اسٹیبلش کریں کہ جو میلافیڈی کی جو بات کر رہے ہیں تو وہ آپ اسٹیبلش کریں. تو اس پہ پھر آپ وہ انہوں نے جو نا ڈیورنگ دا پروسیڈنگس یہ جو نا انہوں نے کہا کہ میں اس آرگومنٹس کو جو ہے وڈرا کرتا ہوں. اچھا غلام نبی صاحب، جیسے ابھی ٹیرر صاحب یہ ہمارے بتا رہے تھے کہ جو کیس ہے بیسیکلی وہ تو فیکٹ پہ انہوں نے سنا ہے، جو ریویو آئے گا فیکٹ پہ سنے گا. مطلب جو ریویو آتا ہے سمجھ لیں کہ ایررز آن دا فیس آف ریکارڈ، اس کو نہ دیکھ رہا ہے. اگر یہ دیکھے تو بڑا لمیٹڈ سکوپ ہے ان کے لیے. اگر یہی بینچ سنتا ہے شاید ان کو وہ ایسے ریلیف نہ مل سکے. اچھا آپ کو یاد ہے محترمہ بینظیر بھٹو نے جب انہوں نے کیس چیک کیا تھا، سپریم کورٹ میں ججمنٹ دی تھی 1988 کی، اس میں سپریم کورٹ نے بہت واضح کہا تھا جی کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں یہ جمہوریت کی جان ہے. الیکشن جو ہے یہ سیاسی جماعتوں کے بغیر وہ نہیں ہو سکتا یا نہیں کروانا چاہیے. تو جیسے وہ 1985 کا وہ جو الیکشن تھے غیر
सियासी जमाती को बुनियादों पर, तो उनको उन्होंने वो ख़त्म किया था। अब क्या समझते, एक बड़ी सियासी जमात बाहर निकल चुकी है, उनके चूँकि कुछ लोग हैं इंडिपेंडेंट लोग, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, देखें वो जीतते हैं हारते हैं या बाद में आते हैं, या उन पर वो ज़ाहिर बात आर्टिकल 63 भी नहीं लगेगा। अच्छा, इससे क्या इम्पैक्ट होगा, या इस पे फिर सुप्रीम कोर्ट पे क्या कोई हरफ आएगा जी कि आपने एक जमात को बाहर कर दिया तो कल तो कोई अपोजिशन में बैठने के लिए भी तैयार नहीं होगा पार्लियामान में? देखिए तारिक साहब, बात ये ना, बात वही आती है पॉलिटिकल केसेस। हाँ, पॉलिटिकल केसेस में हमने देखा है कि फैसले जो है ना हालात के हिसाब से होते हैं, तो उसमें कानून और आइन और इन चीज़ों को जो है ना, आपने खुद मिसाल दी बेनज़ीर भुट्टो केस, अली ज़फ़र ने इस केस का हवाला भी दिया। हाँ। लेकिन उनका जो है ना, ये जो है ना सुप्रीम कोर्ट मुतफिक नहीं थी इस चीज़ के साथ कि ये उसके साथ लिंक कर रहा है। दूसरी बात ये कि आप फैक्ट्स की बात कर रहे हैं, तो हम माजी करीब में जाएंगे। पनामा केस था, उसमें जो पहला राउंड था, उसमें अनवर ज़हीर जमाली साहब जब इस बेंच को हिट कर रहे थे, तो उसने कहा कि हमारे पास तो एक फैक्ट है कि ये इवन फील्ड से ताल्लुक बनता है इनका कि नहीं, इससे हटकर हम नहीं जाएंगे, यही था ना। फिर जब वो कंपोजिशन चेंज हो गई, तो वो जो चीज़ सुप्रीम कोर्ट में जो है ना जिस चीज़ को लाया गया था, वो हटकर जो है ना वो कहीं और जो है ना मामला चला गया ना। असल में तो आप कह सकते हैं तो कि फिर देख, और आपने देखा कि ये तहयात नाहली वाला केस था, 5 रुकनी बेंच का फैसला था, 7 रुकनी बेंच बैठ के उसने जो है ना उसको कर दिया, रिविजिट कर दिया उन्होंने। तो पॉलिटिकल केसेस का यही हिसाब होता है। कल जो है ना, आज हो सकता है, इसलिए वो रिव्यू मेरे ख्याल में नहीं ला रहे कि अगर वो रिव्यू लाते हैं तो ये तो हतम ही हो जाएगा फैसला। तो वो नहीं, तो वो जब रिव्यू नहीं लाते तो कहते हैं कि वो एक थे कि यार वो इस फैसले से इत्तेफाक नहीं करते। और दूसरा ये कि अगर वो रिव्यू लाते तो उनको फौरी उसका वो कोई फायदा भी नहीं पहुंचता। चंद दिन बाद इलेक्शन है, क्या जो है ना, और सुप्रीम कोर्ट खुद जो है ना वो कहते हैं कि रिव्यू में वो कहते हैं वो अगर जो आर्डर है उसमें अगर कोई इल्लीगलिटी है तो वो बता दे, अगर इल्लीगलिटी नहीं है तो वो बात खत्म हुई। जुल्फ़िकार अली भुट्टो केस जो है ना, ये नाइंसाफी का जो है ना वो इस मुल्क में वो है स्टैंडर्ड है। तो उसमें देखिए जब 4-3 से फैसला हो गया, तो जब रिव्यू आ गई तो 7 ने कहा ठीक है। तो यही रिव्यू में तो फिर ये होता है, तो जो डिसेंट करता है जज, वो भी रिव्यू में जो है ना शामिल हो जाते हैं कि हाँ ठीक है शामिल। ये टेरस साहब ये बताइए, एक दौर था आपको याद है, पीपल्स पार्टी जब सैयद यूसुफ रजा गिलानी प्राइम मिनिस्टर थे, उनको यहाँ से डिस्क्वालीफाई किया गया। पीपल्स पार्टी के बड़े सख्त वो किस्म का एक वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखते थे जो साबिक़ चीफ जैसे इफ्तिखार चौधरी साहब के खिलाफ। अच्छा, ये सिलसिला रुका नहीं, इसके बाद आप कह लें जैसे इलान नबी साहब कह रहे थे खोसा साहब के बारे में, आसिफ सईद खोसा साहब उन्होंने बेंच हेड किया था। उसके बाद साकिब नसार साहब जब उन्होंने ये सेनेट वाला मुस्लिम लीग नून वाला जो उन्होंने फैसला दिया था, जिसमें वो उन्होंने टिकट तो जारी नवाज शरीफ ने किया था, आपको याद है, तो वो फिर उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया था, पार्टी हेड से निकाल दिया था। अभी ये काजी साहब वाला फैसला आ गया। अभी पीटीआई उस जगह पर आ खड़ी है आज जहाँ पर कभी पीपल्स पार्टी खड़ी थी, जहाँ पर कभी मुस्लिम लीग नून खड़ी थी। तो अभी क्या समझते हैं, ये जो इम्पैक्ट हो इसका जो कोर्ट पर पड़ रहा है, इसका क्या कोई लोगों में क्या असर जाएगा? देखिए, एक चीज़ हमें वैसे समझने की ज़रूरत है कि वो जो पनामा का केस था नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, या जो रिसेंट पास में हुआ है, ज़्यादातर जो केसेस होते थे वो 184 के तहत होते थे। तो 184 के तहत, 184(3) के तहत जो सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन जो है ना वो बहुत ज़्यादा एक्सपैंड होती है। ये जो केस था ये 185 के तहत आर्टिकल, ये क्योंकि हाई कोर्ट के खिलाफ अपील थी और हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया था, उन्होंने उस फैसले को जो है ना वो देखा था, ठीक है, और उसने इलेक्शन कमीशन उसके नीचे जो जब गई थी और उन चीज़ों को जो है ना, सारी चीज़ों को जो है ना मद्देनजर रखना था। जहाँ तक ये बात है कि इससे माजी में जैसे यूसुफ रजा गिलानी को हटाया गया या
نواز شریف کو ہٹایا گیا. تو یہ جو ان کو ہٹایا گیا تھا تو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ان کو جو ہے نا 184 کے تحت خود سپریم کورٹ نے اپنی جوریسڈکشن ایزیوم کر کے اور کنٹیپٹ میں گئے تھے نہیں, لیکن پہلے تو پروسیڈنگز تو وہ شروع ہوئی تھی نا 184 کے تحت. 184 کے تحت جب شروع ہوگی اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ نہیں ہوا تو پھر کنٹیمپٹ میں جانا وہ چلے گئے تھے. لیکن ادھر تو معاملہ جو ہے وہ 2021 سے جو ہے نا وہ چلتا آ رہا ہے, اور 2021 سے بھی بلکہ ابھی 2-3 دن پہلے مجھے اتفاق ہوا کہ میں نے وہ ویسے ہی دیکھ رہا تھا, تو یہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس نے کلیئر کٹ 2017 میں پی ٹی آئی کو کہا تھا کہ اگر آپ اپنے انٹرا پارٹی الیکشنز نہیں کروائیں گے تو ہم آپ سے جو ہے الیکشن سمبلز لے لیں گے. جی ٹیرس صاحب, غلام نبی یوسف زئی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ناظرین بات سمپل یہ ہے, معاملہ جیسے ٹیرس صاحب نے کہا واقعی 2021 سے چل رہا تھا, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ پی ٹی آئی کو کہا بھی تھا کہ آپ اپنے الیکشن کرائیں, لیکن بات صرف وہ یہ ہے کہ ابھی جب الیکشن شیڈول اناؤنس ہو گیا تو کون سی ایسی آفت آپ پڑی تھی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک پارٹی کو باہر کر دیا الیکشن سے, اور یہی جو ان کا فیصلہ تھا یہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی اپہیلڈ ہو گیا. اس کے یقیناً اثرات ہوں گے کیونکہ یہ ایک پولیٹیکل فیصلہ ہے, جیسے ہمارے دوست غلام نبی یوسف زئی سے کہہ رہے تھے, کیونکہ جب پارلیمنٹ میں کل وہ ایک جماعت جو ہے حکمرانی کرے گی, حکمران جماعت ہوگی, تو شاید وہاں پر اس طرح سے وہ اپوزیشن کوئی جماعت پھر نہ موجود ہو جس کا ایکسپیکٹ کیا جا سکتا تھا, اور جو کہ جمہوریت جس کو جمہوریت مضبوط ہوتی ہے. تو اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے, آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے کچھ نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ, نئی خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.